अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आप देख लें क्या हाल हो गया जनाब। आपको 80% अचीव करने में बड़ा हेल्प करती है। तो कोशिश यही करें, अगर आप रोटी स्किप कर सकते हैं तो उसको करें, ठीक है। 3-4 दफ़ा वेट लॉस किया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम सबको जनाब, जश्न आज़ादी मुबारक हो। माशाल्लाह आज 14 अगस्त है और 77th जो है ना जश्न आज़ादी है, यानी कि यौम पाकिस्तान है। आप सबको जनाब ये दिन मुबारक हो। माशाल्लाह जैसा कि मैंने तो चैलेंज किया हुआ है 90 दिनों में 30 kg कम करना है, तो माशाल्लाह उस पर अमल ज़ोरों शोरों से जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आप देख लें क्या हाल हो गया जनाब। माशाल्लाह काम जारी है, अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे। तो देखते हैं क्या होता है। वैसे आज 5वां दिन है, वो वॉक मैं कर रहा हूँ, साथ में थोड़ा बहुत वर्कआउट भी हो रहा है। बाकी अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे। वॉक करके आके मैं बैठ गया हूँ, ड्रेस चेंज किया है क्योंकि वो तो सारी पसीने से शर्ट भर गई थी, तो फुली लोडेड थी। अभी आके बैठा हूँ थोड़ा रिलैक्स होने के लिए, ठीक है। ये मेरी फेवरेट जगह है मेरे घर में, यानी कि बाहर गैराज में मैं आके अक्सर बैठता हूँ। वहाँ ज़रा फ्रेश एयर होती है, बड़ा मज़ा आता है सुबह के टाइम। तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा अपना डाइट का बता दूँ। मैंने ना इंटरमिटेंट फास्टिंग शुरू की हुई है, तो अभी मैं सिर्फ नाश्ते में कॉफ़ी लूँगा क्योंकि उसमें सिर्फ 2 कैलोरीज होती हैं आलमोस्ट, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। फिर भी आप चेक कर लें, लेकिन मेरे ख्याल से इतनी ही होती हैं, 2 से ज़्यादा कैलोरीज इसमें नहीं होती ब्लैक कॉफ़ी में विदाउट शुगर। तो इसके बाद मैं तकरीबन कोई 12-1 बजे जो है ना मैं फ़्रेश सैलड लूँगा, ठीक है। कोशिश करें कि अपने आप को खुश रखें। खुश कैसे रखें? अगर आप सैलड ले रहे हैं उसमें कोई मसाला जात ऐड कर लें, ठीक है। कुछ सॉसेज ऐड कर लें आप, लाइक आप बारबेक्यू सॉस डाल लें या कुछ ऐसा। लेकिन आप सिर्फ एक चीज़ याद रखें कि जब भी आपने डाइट करनी है, आपने अपनी कैलोरीज़ को काउंट करना है। जो आप खा रहे हैं आपको पता हो कि आप क्या खा रहे हैं, इसमें कितनी कैलोरीज हैं। सारी गेम आपको पता कि कैलोरीज़ की है, ठीक है। तो अब जैसे मेरी BMI जो थी मैंने कल चेक किया, तो मेरे वेट के लिहाज से अगर वेट मेंटेन रखना है तो मुझे 2600 कैलोरीज कंज्यूम करनी है डेली, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन अगर वेट लूज़ करना है तो मुझे 1600 पे आना होगा, यानी कि 1000 का गैप होगा। तो एक वीक में 1 kg लूज़ होगा। अगर आप इसके साथ एक्सरसाइज करते हैं तो ये रिज़ल्ट्स और अच्छे हो जाएंगे। और अगर आप कैलोरीज़ और थोड़ी कम कर लेंगे, अगर आप में हिम्मत है, तो ये फिर और ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। तो ये मामला है। रात को फिर आप चिकन ले सकते हैं, कोशिश कर लें उसमें भी बारबेक्यू मसाला ऐड कर लें। आप बॉयल्ड चिकन ले लें, उसके बाद आप कर सकते हैं कि जनाब उसको ग्रिल कर लें घर के अंदर ही ऑलिव ऑयल में ही। तो मतलब बिल्कुल अपने आप को ना वो नहीं कर देना कि जनाब बाहर से खाने का दिल करे या आप मजबूर हो जाएं। अब ज़िंदगी में पहली दफ़ा हुआ कि मेरे सामने 2 दफ़ा इस वीक में पिज़्ज़ा आया, तो जनाब मैंने पिज़्ज़ा नहीं खाया। पास्ता आया मैंने नहीं खाया। मैं कह नहीं यार, अब जो ना 90 डेज़ कम से कम अपनी रूटीन पे सेट रहना है, ठीक है। मैं मीठा बिल्कुल नहीं ले रहा, कोल्ड ड्रिंक तो मैं वैसे ही नहीं पीता। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने स्टैमिना अच्छा बनाया है, वेट तो है लेकिन वॉक हिम्मत दे देता अल्लाह ताला, तो मैं कर लेता हूँ माशाल्लाह। अच्छा, जब भी आपने वॉक करनी है तो आपने जॉगिंग करनी है, ठीक है। मतलब ना ज़्यादा भागना है और ना ही ज़्यादा स्लो चलना है। आपकी स्पीड ऐसी हो कि जैसे कोई बंदा जॉगिंग करता है ना वैसे ही। अच्छा, ये टिप्स जो मोस्टली हैं ये 100+ वेट वालों के लिए है, ठीक है। 100 से नीचे जो बंदा है वो तो रनिंग कर सकता है, सारा कुछ कर सकता है, उसके लिए ऐसा इतना मसला नहीं होता। लेकिन जब आप 100 को क्रॉस करते हैं तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप रनिंग ना करें, मतलब आप वॉक कर लें, थोड़ी फास्ट वॉक कर लें, ठीक है। और दूसरा ये है कि जितनी एक्सरसाइज हो सके वो आप करें, वो बेस्ट है। तो मैं तो ऐसे ही करता हूँ। मैंने 3-4 दफ़ा वेट लॉस किया हुआ है, बाकी फिर खा पी के जनाब हम मोटे ताज़े हो जाते हैं। जैसा कि आपको पता है कि गुजरांवाला के लोग मशहूर हैं खाने पीने में, तो हम भी जनाब गुजरांवाला के पहलवान हैं। तो वो अक्सर सुहेल अहमद साहब जो अजीज़ी साहब में जुगत लगाते हैं ना जी, गुजरांवाला के बंदे ने पूछना कितने चले जी, रोटी खान, कितों आए जी, रोटी खा के। ये वाकई ऐसा ही होता है हमारे यहाँ पे मोस्टली। मतलब माशाल्लाह जो मेरे जैसे पहलवान हैं उनकी यही रूटीन होती है। बाकी देखें ना, मोटे होने की वो रीज़न क्या है, यही है कि फ़ास्ट फूड हम बहुत ज़्यादा खाते हैं और जो फ्रीक्वेंटली खाते हैं। अगर तो मुनासिब बंदा खाए तो मोटा कभी भी ना हो। डाइट आपने जब भी शुरू करनी है तो कोशिश करें वॉक आपकी लाजमी हो।
اب واک کیوں ضروری ہے؟ جب آپ واک کرتے ہیں ادھر ایفرٹ کرتے ہیں نا تو پھر بہت سی چیزیں آپ اوائڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا کوئی باہر سی چیزیں کھانے کو دل کر رہا ہے تو آپ کو فکر ہوگی کہ یار صبح میں نے اتنی واک کی تھی یا اتنی ایفرٹ کی تھی, اتنی ایکسرسائز کی تھی, تو ذرا ابھی میں اپنے آپ کو روک لوں. بیسیکلی یہ جتنے بھی ذائقے ہیں جو کچھ ہے یہ سارے یہ زبان کی باتیں ہیں, ٹھیک ہے. اس سے نیچے جناب گیا تو سب ایک ہی ہے. تو بات یہی ہے کہ زبان پہ سمجھ لیں آپ نے تالا لگانا ہے, اپنے چسکے جو ہے نا وہ رو کے رکھنے ہیں اگر آپ نے اسمارٹ ہونا ہے. ساری گیم اس کی ہے. اس کے بعد جو آپ کا بھی ٹپ یہ ہے کہ اگر آپ نے ڈائٹ کرنی ہے تو کوشش کریں کہ واک لازمی کریں. حالانکہ جو بیسک اور جو مین چیز ہے ویٹ لاس میں وہ آپ کی ڈائٹ ہی ہے. اگر ڈائٹ 80% ہے تو واک 20% ہے, لیکن وہ جو 20% ہے وہ آپ کو 80% اچیو کرنے میں بڑا ہیلپ کرتی ہے. تو اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے جب بھی آپ ڈائٹ اسٹارٹ کریں تو آپ نے واک لازمی کرنی ہے, ٹھیک ہے. اور اس میں کنسسٹنٹ رہنا ہے. اگر آپ کا دل نہیں کر رہا واک کرنے کو, آپ پھر بھی کم از کم پارک لازمی چلے جائیں, وہاں جا کے بیٹھ جائیں. آپ واک نہ کریں, کم از کم آپ کی وہ جو روٹین ہے وہ سیٹ رہنی چاہیے, چھٹی نہیں ہونی چاہیے. اس کو بالکل ایسے ہی کنٹینیو رکھیں. اب میں نے ماشاء اللہ 90 days کا چیلنج کیا ہوا ہے اپنے ساتھ, ٹھیک ہے. یہ چیلنج خود کو کیوں دیا ہے کہ یار مجھے پتہ ہو کہ میں نے زور لگانا ہے, ایفرٹ کرنی ہے اور محنت سے جناب اپنے آپ کو جو لے کے آنا ہے. ابھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل بڑا کرم ہے کہ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تمام ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھا ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ اب میں 35 ایئرس کا ہوں, تو اس سے آگے آپ کے پاس وہ بیماریوں کی آمدی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے ان کو ویلکم کرنا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کو ویلکم نہ کریں تو پھر اپنی ڈائٹ اور اپنی واک پہ جناب فوکس کریں, اپنے ویٹ کو 100 سے نیچے لے کے آئیں. اچھا تو گائز ویڈیو میں جو یہ پوں ٹی پاں یہ آ رہا ہے نا, اس کو آپ نے اگنور کرنا ہے. آپ یہی سمجھے کہ جناب آپ یہ زیادتی بنا رہے ہیں. تو بچے آپ کو پتہ ہے گلیوں میں لگے ہوئے ہیں سارے, آپ ہلا گلا کرنے شروع مطلب صبح ہی شروع ہو جاتے ہیں. تو اس چیز کے لیے معذرت ہے. ویڈیو میں یہ ہوگا پوں پاں ٹی, تو وہ آپ نے برداشت کرنا ہے. لیکن ویڈیو پوری دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی ہوگا. جب میں نے پہلے ویٹ لاس کیا تھا تو تب میں نے روٹی بالکل چھوڑ دی تھی. صبح میں کھاتا تھا سفیدیاں, اور دوپہر میں چکن لیتا تھا, بوائلڈ چکن, اور رات کو بھی چکن کھاتا تھا. اس کے درمیان اگر مجھے کوئی بھوک لگ جاتی تھی یا کچھ بھی مگر فیل کرتا تھا تو کچھ سیلڈ لے لیا, ایسی چیزیں میں کھاتا تھا. تو کوشش یہی کریں اگر آپ روٹی اسکپ کر سکتے ہیں تو اس کو کریں, ٹھیک ہے. بیسیکلی آج کل جو میں کہہ رہا ہوں تو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کر رہا ہوں. جیسے ٹرینڈنگ سانگز ہوتے ہیں ایسی ہی آج کل یہ بھی سمجھ لیں ٹرینڈنگ ہوئی پڑی ہے پاکستان میں, امریکہ میں. موسٹلی میں تو شاید ٹک ٹاک پہ ہی دیکھا ہے, تو آپ لوگ نے بھی دیکھا ہوگا. تو اگر آپ اس پہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو ضرور کریں اور میرے چینل کو فالو کریں. چونکہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ 2-3 دفعہ ویٹ میں لاس کر چکا ہوں. تو پہلے میرا ویٹ تھا 105, تو میں لے کے آیا تھا 87 پہ, ٹھیک ہے. اس کے بعد میری شادی ہوگی, مسئلہ اب تو میرے 3 بچے ہیں الحمدللہ. لیکن یہ ہے کہ اب 123 تھا میرا ویٹ, جو مجھے یہ تھا کہ 120 ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے یہ ایک ویک کے اندر ہی 2.5 سے 3 کلو میں نے کم کیا ہے, ٹھیک ہے. وہ یہی ہے کہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ جو ہے وہ میں کر رہا ہوں, اور میٹھا بالکل چھوڑ دیا ہوا ہے. کولڈ ڈرنکس میں ویسے بھی نہیں پیتا, شاید اسی وجہ سے اللہ نے تھوڑا ہیلدی رکھا ہے. ہیلدی ان دا سینس کہ میں واک کر سکتا ہوں, صحیح موومنٹ ہے میری, سارا کچھ الحمدللہ, کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں ہے. تو آپ مجھے فالو کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی ہوگا. کیونکہ میں نے تو میرے پاس تجربہ ہے, ٹھیک ہے, موٹاپے کا بھی اور اسمارٹ ہونے کا بھی. کیسا تجربہ ہے, تو تجربہ بھی ہے. انشاءاللہ جو میں سے ہو سکا آپ کو گائیڈ کروں گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ولاگ میں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور جناب ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.